बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामिईन कराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। बिला ताख़ीर शहनशाह आलम के बाबरकत इस्म के फ़यूज़ व बरक़ात की कहानी के दूसरे हिस्सा का आगाज़ करते हैं। अब हम शहनशाह आलम के बाबरकत इस्म वाले जलीलुल क़द्र मुबारक कलिमात के फ़ज़ाइल व फ़वाइद अपने प्यारे आखिरुज़्ज़मान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मालूम करते हैं। कलिमा नंबर 1, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। हमें अल्लाह ही काफ़ी है और वो अच्छा कारसाज है। फ़ायदा, हज़रत इब्न अब्बास से ये रवायत है, फरमाते हैं कि ये हज़रत इब्राहीम ने उस वक्त कहे जब उन्हें आग में डाला गया, और हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त कहे जब मुनाफ़िकों ने मोमिनों को डराने के लिए कुफ़ार के बकसरत जमा हो जाने की खबर सुनाई। इस कुरानी आयत से मुत्तसिल आयत अल-बक़रा 174 में हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ने का नतीजा ये बयान किया गया है। तर्जमा, नतीजा ये हुआ कि अल्लाह की नेमत व फजल के साथ ये लौटे, उन्हें कोई बुराई न पहुंची। ये सही बुखारी की हदीस है और कुरान से भी ये कलमात साबित हैं, इसलिए इसे इब्राहीमी वजीफ़ा भी और मुहम्मदी वजीफ़ा भी कहा जाता है। इसे उस वक्त पढ़ा जाए जब दुश्मन से शदीद ख़तरा लाहक होया करे या आदमी किसी परेशानी से डर में मुब्तला हो। कब तक? जब तक कि ख़तरा या परेशानी दूर न हो। इनका विर्द दिल जमीन से किया जाए, परेशानी और ख़तरा से हर सूरत का छुटकारा बफज़ल ही ताला मिलेगा। वैसे भी क़ुर्ब इलाही, हिफाजत इलाही और सवाब की नीयत से पढ़ सकते हैं। सही रवायत पर मुश्तमिल एक और हदीस भी समाअत कर लें। हज़रत औफ बिन मालिक से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो आदमियों के दरमियान फ़ैसला किया। जो शख्स हार गया था, जब वो पीठ फेर कर चला तो उसने कहा, हस्बी अल्लाहु व निअमल वकील। मेरी मदद के लिए अल्लाह काफ़ी है और वही बेहतरीन कारसाज है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यकीनन अल्लाह ताला बेबसी पर मलामत करता है, लेकिन एहतियात लाजिम पकड़, और जब कोई काम तुम पर गालिब आ जाए तो ये कलमात कहो, हस्बी अल्लाहु व निअमल वकील। सही मुस्नद अहमद। नंबर 2, या ज़ल जलाली वल इकराम। साबका वीडियो में बतलाया जा चुका है कि इन बाबरकात कलमात के साथ आदमी चिमट कर रहे। इन कलिमात को एक दूसरे तरीक़ा से पढ़ने की भी बड़ी तरगीब और फजीलत है। हर तरह की सलामती और बरकत के लिए आप फ़ायदा उठा सकते हैं। सही मुस्लिम नंबर 591 की दोबारा तस्दीक शुदा सही हदीस है। हज़रत सोबान से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपनी नमाज से फारिग होते तो 3 बार इस्तिग़फ़ार अस्तग़फ़िरुल्लाह कहते और ये कलमात फरमाते, अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम व मिनकस्सलाम तबारकत या ज़ल जलाली वल इकराम। ए अल्लाह, तू सलामती वाला है और तुझ से ही सलामती है। ए बुजुर्गी और इज़्ज़त वाले, तू बड़ी बरकत वाला है। सलामती तो हर एक को अजीज़ है और सलामती दे देने का ख़जाना खुदा के पास है। लिहाजा आफ़ियत और सलामती के तलबगार दुनिया आखिरत में हिफाजत और सलामती की नीयत से बकसरत अपने रब को इन्हीं कामिल अल्फाज से पुकारा करें। नंबर 3, कलिमा तमजीद। शहनशाह आलम के महबूब तरीन कलिमात। इरशाद रसूल है, समरा बिन जंदब कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला जल्ला शानुहु को कुरान के बाद 4 कलिमात सबसे ज़्यादा महबूब हैं और वो भी कुरान ही से माखूद हैं। इनमें से जिससे चाहो इब्तदा कर लो, कोई हर्ज नहीं। वो ये हैं, सुब्हानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर। मुस्लिम शरीफ। कुरान से माखूद हैं कि अल्फाज निसाई ने बयान किए हैं। आर्श बरी के मुबारक सफ़ीर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के प्यारे तरीन कलिमात। हज़रत अबू हुरैरा बयान करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर पढ़ना हर उस चीज़ से महबूब है जिस पर सूरज तुलू होता है। सही मुस्लिम। गोया के इन बाबरकत
اور مبارک کلمات کا کہنا، پڑھنا، سننا اور سنانا دنیا و ما فیہا سے بہتر اور محبوب عمل ہے۔ کلمات باقیات و صالحات، ارشاد رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، نعمان بن بشیر کہتے ہیں حضور نے فرمایا یہ کلمے باقیات و صالحات ہیں، یعنی ازل تا ابد باقی رہنے والے نیک عمل۔ مسند احمد بسند صحیح۔ دونوں ہاتھ خیر سے بھر دینے والا وظیفہ۔ ایک شخص رسول خدا کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کرنے لگا، میں قرآن کا کوئی حصہ اخذ کر لینے پر قادر نہیں ہوں، آپ مجھے اس کا کوئی نعم البدل تعلیم فرما دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مذکورہ بالا 4 کلمات کے ساتھ لا حول ولا قوت الا باللہ کا کلمہ شامل فرما کر اسے بتا دیا۔ اس شخص نے کہا یہ تو ذات الہی کے لیے ہے، میرے لیے کیا ہے؟ آپ نے فرمایا اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی واہدنی وارزقنی، پڑھو۔ اس کے بعد وہ شخص مٹھیاں بند کیے واپس چلا گیا۔ نبی رحمت نے فرمایا اس نے دونوں ہاتھ خیر سے بھر لیے۔ دنیا اور آخرت جمع کر دینے والے کلمات۔ جب کوئی مسلمان ہوتا تو نبی رحمت اسے نماز سکھاتے، پھر اسے ان کلمات سے دعا کرنے کا حکم دیتے، اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی، مسلم شریف۔ یا اللہ مجھے بخش دے اور مجھ پر رحم کر، اور مجھے ہدایت دے اور مجھے عافیت سے نواز، اور مجھے رزق عطا فرما۔ صحیح مسلم کی ایک روایت میں ہے کہ یہ کلمات تیرے لیے تیری دنیا اور آخرت جمع کر دیں گے۔ جنت کا خزانہ۔ حضرت ابو موسیٰ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ پڑھتے ہوئے سنا، لا حول ولا قوت الا باللہ، برائی سے بچنے کی ہمت اور نیکی کرنے کی قوت صرف اللہ کی توفیق سے ہے۔ آپ نے فرمایا اے عبداللہ بن قیس، کیا میں تمہیں جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ نہ بتاؤں؟ میں نے کہا اے اللہ کے رسول کیوں نہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہو لا حول ولا قوت الا باللہ۔ صحیح بخاری، صحیح مسلم۔ 99 بیماریوں کا علاج اور فکر و غم دور کرنے والا کلمہ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لا حول ولا قوت الا باللہ زیادہ پڑھا کرو۔ یہ کلمہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے، اور اس کا پڑھنا ایک کم 100 بیماریوں کی دوا ہے، اور ان بیماریوں میں سے ہلکے درجے کی بیماری کوئی فکر یا غم ہے، جو اس کو پڑھے گا اس کے سب فکر اور غم دور ہو جائیں گے۔ طبرانی۔ سامعین محترم، غور فرمائیں کہ شہنشاہ عالم کے مبارک اسم والے کلمات میں کس قدر برکت و رحمت پوشیدہ ہے، اور اس کی خبر ہمیں رسول العالمین جیسے صادق و امین دے رہے ہیں۔ آپ کا فرمان پتھر پر لکیر ہے۔ یقین کامل، صدق نیت اور مستقل مزاجی سے درج بالا پاکیزہ کلمات کو ورد زبان بنا کر پروردگار عالم سے اس طرح مانگیں جس طرح کوئی بچہ اپنی ماں سے ضد کر کے مانگتا ہے۔ مشکل میں ادھر ادھر نہ دیکھیں، صرف اسی سے مانگیں، پھر دیکھیں کہ کیا نہیں ملتا۔ بشر کو ہے لازم کہ ہمت نہ ہارے، جہاں تک ہو کام آپ اپنے سنوارے، خدا کے سوا چھوڑ دے سب سہارے، کہ ہیں عارضی زور کمزور سارے، اڑے وقت تم دائیں بائیں نہ جھانکو، سدا اپنی گاڑی کو تم آپ ہانکو۔ فی امان اللہ۔